वेलकम बैक. हम गुफ्तगू करें उज़ैर यूनुस साहब से और अम्मार हबीब साहब से. अम्मार साहब, बिकॉज उज़ैर साहब ने कहा कि आपके पास नंबर्स हैं, तो ज़रा ये सर ज़रा समझाइएगा इसको, बिकॉज ऑब्वियसली जब ये बात सामने आती है तो जो आम लोग होते हैं उनका बहुत एक इमीडिएट रिएक्शन आता है कि जी इसमें इतनी ज़्यादा सोचने की क्या ज़रूरत है. जो मोटर बाइक वाला आएगा उसको आप सस्ता पेट्रोल दे दें, जो गाड़ी में आएगा उसको आप महंगा दे दें. तो व्हाट्स द डिफ़िकल्टी, क्योंकि हमेशा एक्सपर्ट्स जो हैं वो यही बात करते हैं कि ये कॉम्प्लिकेटेड बहुत होगा. सो एक्सप्लेन दिस. कॉम्प्लिकेटेड तो खैर ये बिल्कुल भी नहीं है. ये आई वुड से कि ये चीज जब कोविड में 2021-22 में ये सिलसिला सारा हुआ था तो उस वक्त हमें मैकेनिज्म डेवलप कर लेना चाहिए था कि जो बाइक्स पे जो लोग हैं, 2 व्हीलर और 3 व्हीलर्स हैं, उनको एक डेडिकेटेड कार्ड्स बन जाते हैं उनके ना. हर किसी के पास मोबाइल फोन है, मोबाइल फोन में शनाख्ती कार्ड का भी लिंक होता है, एक कोई ना कोई बैंक अकाउंट भी होता है. इन सारी चीजों से बड़ी आसानी से जो है आप एक कोटा फिक्स कर सकते हैं, आप राशन कर सकते हैं इफेक्टिवली कि जी हर किसी की जो है आप 2 लीटर की सब्सिडी देते हैं, 3 लीटर की सब्सिडी देते हैं और वो सिर्फ मोबाइल फोन से ही लिंक्ड हो. जो सिस्टम पूरा मौजूद है, टेक्नोलॉजी पूरी मौजूद है, मगर ये सब डेवलप करने के लिए, रोल आउट करने के टाइम चाहिए होता है. 2021-22 में अगर वो सिस्टम डेवलप करके हमने अभी सेटअप कर दिए होते तो बहुत सुकून से जो है वो रोल आउट हो जाता. बिल्कुल एग्री करता हूँ, मैं सब्सिडी बिल्कुल नहीं चाहिए. मैं कभी कभार जरूरत होती है, जो एक वल्नरेबल तबका होता है उसको मैनेज करने के लिए ये चीज जरूरत होती है, एंड दैट इज फाइन. जो ब्लैंकेट सब्सिडी है वो गलत है, जिसमें जो एक लेट्स से 1600 सीसी वाली गाड़ी जो है उसको ज्यादा फायदा हो रहा होता है, जो बाइक वालों को कम फायदा हो रहा है. तो टारगेटेड सब्सिडी बिल्कुल कर सकते हैं, उसके मैकेनिज्म बनाने चाहिए. अभी आई थिंक टाइम वही है कि अभी अगर मैकेनिज्म बनाना शुरू में 2 महीने 3 महीने वो चीज बनेगी, और अगली अगर वो खुदा ना वास्ता क्राइसिस आएगी, जो कि बहरहाल आएगी, कुछ भी कर लें, उसमें आप चीज को मैनेज कर लेंगे. सिस्टम्स बनाना जरूरी है. एकदम से हमेशा एक नी जर्क रिएक्शन होता है वो नहीं होना चाहिए. तो अमर साहब, अगर ऐसी कोई सब्सिडी थी, वेरी क्विकली बिफोर आई टेक द पॉइंट टू उज़ैर साहब, अंदाजन मतलब कि वो जो नंबर्स की बात कर रहे थे उज़ैर साहब के, वो आपके पास होंगे, तो बहुत क्या बोझ पड़ता है हुकूमत पे? देखिए, मोटा मोटा हिसाब है, पाकिस्तान ने तकरीबन $5 अरब जो फ्यूल है वो से बाइक्स 2 व्हीलर कंज्यूम करने हैं. आप महीने के हिसाब से लगा लें तकरीबन ये कुछ $400 मिलियन हो जाएगा. दिन के हिसाब से लगा लेंगे तो ये तकरीबन हो जाएगा कोई $12 मिलियन हो जाएगा. इसके आसपास $13 मिलियन के आसपास हो जाएगा. इसकी आधी भी अगर हुकूमत सब्सिडी देती है या 10%, 20% भी देती है, तो तकरीबन $2 मिलियन डेली का जो है सब्सिडी है ये, जो कि हम सिर्फ बाइक वालों को दे रहे हैं. अगर ये 30 दिन तक चलता है तो ये $60 मिलियन हो जाता है, 2 महीने चलता है तो ये $120 मिलियन हो जाता है. टोटली डिपेंड, इसको हम स्लाइस एंड डाइस किस तरह करते हैं. मगर बॉल पार्क एस्टिमेट ये है डेली $2 मिलियन की सब्सिडी फॉर इंश्योरिंग के बाइक का जो पेट्रोल का है वो आप उसको स्टेबलाइज रखें. हो सकता है जंग अगले 2 हफ्ते में खत्म हो जाए तो वो $2 मिलियन के बजाय क्या $24 मिलियन हो जाएगा. मगर एक चीज मैंने हो जाएगी. हाँ, अगर आप बिल्कुल जैसे 2021-22 में जबरदस्त किस्म का काम कर रहा था, एक ब्लैंकेट सब्सिडी यही थी, सबके लिए पेट्रोल बेसिकली फ्री कर दिया था, वो चीज गलत है. मगर ये चीज जो है कि एक सर्टेन टारगेट सब्सिडी आप दे सकते हैं, उससे जो है लोगों की कंजम्पशन स्मूथिंग हो सकती है, बेहतर तरीके से अपने हाउस होल्ड बजट को मैनेज कर सकते हैं. जी उज़ैर साहब, आपने अम्मार साहब की बात सुनी. ही थिंक्स कि टारगेटेड सब्सिडी जो है वो मैनेज हो सकती है, और जो मुझे उनकी बातों से समझ आया कि शायद वो नंबर्स भी हुकूमत के लिए एक्सेप्टेबल हैं. नहीं, आई एग्री विद दैट. और हमार और मेरी तो 2022-21 से ये एक बात चल रही थी कि सिस्टम होना चाहिए. तो इस वक्त तो आपके पास सिस्टम उस तरह का मौजूद नहीं है जो आपने ट्रायल किया है, जो आपने पेट्रोल पंप्स को लिंक किया है या मोबाइल फोन्स के साथ लिंक किया है. असल में मसला पाकिस्तान में यही रहा है कि क्राइसिस से आप निकलते हैं और फिर भूल जाते हैं कि उस क्राइसिस से सीखना क्या था और उसकी इम्प्लीमेंटेशन इम्प्रूवमेंट्स क्या करनी है. तो मैं अग्री करता हूँ हमारे से 2022 के बाद पाकिस्तान के शहरियों के पास शनाख्ती कार्ड है, उस शनाख्ती कार्ड से मोबाइल लिंक्ड है, उस शनाख्ती कार्ड से उनकी मोटरसाइकिल भी लिंक्ड होनी चाहिए, और उस मोटरसाइकिल पे टैक्स और नंबर प्लेट भी होता है. तो आप कनेक्ट कर सकते हैं बिल्कुल. और अगर आप टारगेट करें एक मखसूस तबके को, तो बिल्कुल हो सकता है. बट आई डोंट थिंक सिस्टम इस वक्त मौजूद है. तो अगर रोल आउट भी करेंगे तो एक बड़ा हैज़ार्ड किस्म का रोल आउट होगा इस वक्त. बिल्कुल सही. जी अमार साहब, लेट्स मूव ऑन टू द लार्जर इश्यूज, बिकॉज ऑब्वियसली इस वक्त ये उम्मीद तो सभी कर रहे हैं कि जंग ज़रा जल्दी ख़त्म हो जाए, मगर अगर ना हुई तो इसके असरात सिर्फ जो है तेल की कीमतों तक तो नहीं रहेंगे. ऑब्वियसली और भी चीज़ों पे बहुत असर पड़ेगा. तो
آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اگر یہ جنگ چلتی رہی اسی طرح چاہے وہ جتنا بھی عرصہ چلے تو آئی ایم ایف کا جو پاکستان کے ساتھ پروگرام ہے اس پہ کیا آپ اثر پڑتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ وہ تو پھر دنیا بھر میں کرائسس ہو گیا کہ جنگ چلتی رہے، پاکستان سے اس میں اکیلا نہیں ہوگا. ایسا نہیں، پاکستان دنیا سے اتنا کٹا ہوا ہے کہ اتنا زیادہ نقصان پاکستان کو نہیں ہوگا جتنا دوسروں کو ہوگا. اور آئی ایم ایف کا صرف پاکستان پروگرام نہیں ہوگا، آئی ایم ایف کا کئی 25 اور ملکوں ممالک میں جو ہے وہ ایک پروگرام چلنا شروع ہو جائے گا. تو آئی تھنک اس وقت سبھی ایک لیول پہ گھوم رہے ہوں گے، اتنا کوئی ٹینشن نہیں ہوگی. صحیح. عزیر صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ جو ریونیو ٹارگٹس ہیں اور باقی ٹارگٹس ہیں ان میں لچک آئی ایم ایف پھر دکھا دے گا؟ بیکاز آبویسلی سب کو اس وقت خدشہ یہ ہے کہ اگر یہ جنگ چلتی رہی اور پیٹرول کی جیسے قیمت بڑھ گئی، تھوڑی بہت سبسڈی حکومت دے رہی ہے، ریمیٹنسز پہ، ایکسپورٹس پہ فرق پڑا، تو اٹ ول بی ڈیفیکلٹ ٹو موو along with the IMF program اور ٹارگٹس میٹ ہو جائیں. ابھی بھی اس طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان سے بات ہو رہی ہے، بٹ اٹس ہارڈ ٹو گیٹ ٹو اے پوائنٹ بیکاز اتنی غیر یقینی ہے. اس وقت تو دیکھیں عارفہ غیر یقینی ہے، لیکن آئی ایگری ود عمار کہ اگر یہ جنگ لمبی چلتی ہے تو کرائسس تو پھر پورے کے پورے ایشیا اور پوری کی پوری دنیا میں ہوگا، اور آئی ایم ایف کا پروگرام جو ہے اسے پھر ایڈجسٹ کرنا آئی ایم ایف کی اپنی ضرورت ہوگی. اور یہی ایکسپیرینس جو ہے کووڈ کے دوران آپ نے دیکھا تھا کہ جب پاکستان اس وقت بھی آئی ایم ایف پروگرام میں تھا، کووڈ کا شوق آتا ہے تو آئی ایم ایف نے لچک دکھائی اور ایکسٹرا فنانسنگ تمام ان ممالک کے لیے دی جو کہ ایٹ رسک تھے اس وقت. تو میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم ایبسلیوٹلی شیور کہ ڈی سی میں بھی اور اسلام آباد میں بھی اور باقی دارالحکومت میں بھی اس پہ گفتگو ہو رہی ہے اس وقت کہ اگر یہ کرائسس لمبا چلتا ہے تو اسے ڈیل کس طرح کیا جائے گا. آف کورس انرجی پرائس شاکس کی ایک تاریخ رہی ہے دنیا میں. آپ 2007-8 کا انرجی کرائسس بھی اٹھا کے دیکھ لیں جب قیمتیں اوپر گئی تھیں، تو ایک پورا لٹریچر موجود ہے کہ اس سے ڈیل کس طرح کرنا ہے. اور اگر پاکستان کی حکومت جو ہے بلینکٹ سبسڈی کی طرف نہیں جاتی اور براڈلی اسپیکنگ ایک نارمل پاسچر اپناتی ہے وتھ سم ٹارگیٹڈ سبسڈیز، تو میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم ایف بھی لچک دکھائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے جو الائز اینڈ پارٹنرز ہیں بالخصوص سعودی عربیہ وہ بھی لچک دکھائیں گے، کیونکہ اگین ان کی بھی ایک تاریخ رہی ہے ٹو پرووائڈ ڈیفرڈ آئل پیمنٹ فیسلٹیز ٹو اسموتھ اوور دا بیلنس آف پیمنٹس ایشوز ان پاکستان. تو اس وقت میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان نے کوئی ایسی چیز کی ہے جس کی وجہ سے فائنینشیل سائڈ پہ لوگوں کا کانفیڈنس کم ہو، چاہے وہ آئی ایم ایف ہو چاہے وہ کوئی اور الائز اور پارٹنرز ہوں. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.